अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाई मौज़ूम फ़खर में खुशामदीद। लेकिन खबर यह है कि पाकिस्तान की एक अहम तरीन शख्सियत अमेरिका रवाना हो रही है, जहां पर उस शख्सियत की अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात होगी। ये मुलाकात ख़ास तौर पर अमेरिका ईरान जंग बंदी के तनाजुर में हो रही है और इस ज़िम्न में गुज़िश्ता रोज़ अहम पेशरफ उस वक़्त सामने आई थी जब अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस ने ये जो मुज़ाकरात कार हैं या जो सालिस हैं उनके साथ रब्ता किया था। टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन की गई थी। इसमें पाकिस्तानी रब्ता कार भी थे, इसमें टर्किश रब्ता कार भी थे और मिस्री हुक्काम भी शामिल थे। इन तीनों ममालिक के साथ जो अमरीकी नायब सदर हैं उनकी टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई थी और उन्हें ईरान के साथ मुज़ाकरात के हवाले से इस गुफ्तगू में फौरी पेशरफ्त का मुतालबा अमरीका की तरफ से सामने आया था। ज़राए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि जेडी वैंस ने इस मुलाकात में या ये जो टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन है इसमें पाकिस्तान को फौरी तौर पर ईरान के साथ रब्ता करने और उन्हें जो अमरीकी तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनसे आगाह करने की रिक्वेस्ट की गई थी और बताया गया था पाकिस्तान समेत दीगर जो सालिस हैं उनको कि जनाब इस वक्त मुज़ाकरात के लिए ज़रूरी शर्त यह है कि अबनाए हुर्मज़ को फौरी तौर पर खोल दिया जाए और ये जो अबनाए हुर्मज़ है ये तमाम ममालिक के लिए 28 फरवरी से पहले की पोजीशन जैसी ही बहाल होनी चाहिए। और जेडी वैंस का ये भी कहना था कि जैसे ही अबनाए हुर्मज़ खुल जाएगी उसके फौरी बाद अमरीका और ईरान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की राह हमवार हो सकती है। और जेडी वैंस की तरफ से पाकिस्तान को आगाह किया गया था कि ये जो अबनाए हुर्मज़ है इसका फौरी तौर पर खुलना और अमेरिका और ईरान के दरमियान फौरी तौर पर बातचीत का होना ये इस वक्त बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के सब्र का पैमाना लबरेज हो जाएगा। ये जो जेडी वैंस हैं इनकी तरफ से टेलीफोनिक कॉल के बाद जो ईरान है उसके साथ रब्ता किया गया। पाकिस्तान की तरफ से ईरानियन प्रेसिडेंट मसूद पज़ेश्कियान साहब से रब्ता किया गया और इनके साथ साथ ईरानी वो शख्सियात जो इस रब्ता कारी में शामिल थे उनके साथ भी जो है वो रब्ता किया गया और उन्हें जो नॉर्मलाइजेशन है सूरत हाल की उसकी फौरी ज़रूरत से आगाह किया गया। जिसके बाद ईरानियन प्रेसिडेंट मसूद पज़ेश्कियान साहब का कल एक स्टेटमेंट भी सामने आया था जिसमें उन्होंने जंग बंदी के लिए जो आमादगी है उसका इजहार किया था और ये कहा था कि जनाब हम जंग बंदी करने के लिए तैयार हैं और इसके लिए जो एक माहौल है वो दस्तयाब होना चाहिए, यानी अमेरिका की तरफ से ईरान के ऊपर हमले जैसे ही रुक जाएंगे हम मुज़ाकरात के लिए आमादा होंगे। और ये बड़ा पॉजिटिव जेस्चर था जनाब मसूद पज़ेश्कियान साहब की तरफ से। लेकिन उनकी तरफ से ये जो बयान है उसके सामने आने के बाद एक ऐसी डेवलपमेंट हुई है जिसने इस पूरी सूरत हाल को एक मरतबा फिर सिफर पर लाकर पहुंचा दिया है। और उस डेवलपमेंट के बाद जो अमेरिका और ईरान राब्ते हैं उसके अंदर भी तातुल आया है। और उसके बाद जो इजलास आज हुआ है इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म साहब की ज़ेर सदारत, उसमें भी इस सूरत हाल के ऊपर तशवीश का इजहार किया गया है। वो डेवलपमेंट्स कौन सी हैं यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे और आप ये भी जानना चाहेंगे कि पाकिस्तान की जो आला शख्सियत अमेरिका जा रही है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को किन मामलात के ऊपर अपना जो व्यू पॉइंट है उससे आगाह करेंगे। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इसके ऊपर बात करते हैं। मामला ये है कि इसराइल इस सारे मामले में एक स्पॉइलर के तौर पर सामने आ रहा है और उसको पाकिस्तान की जो सालसी है वो किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं है। यही वजह है कि इससे पहले जनाब ये जो थे ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर जनाब बाकर कालिबॉफ और ईरानी वज़ीर ख़ारजा जनाब अब्बास अराक्ची, इनको इसराइल की तरफ से निशाना बनाए जाने का ऐलान किया गया था और इस हवाले से इनकी जो पोजीशंस हैं उसके हवाले से भी ये जो कोऑर्डिनेट्स हैं उनके जमा किए गए थे ताकि उन पर अटैक किया जाए। पाकिस्तान ने ये इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद फौरी तौर पर इस सिचुएशन को डिफ्यूज़ किया, अमेरिका के साथ रब्ता किया और वो 5 शख्सियात जो कि मुज़ाकरात के अंदर इन्वॉल्व थी, यानी पाकिस्तान और अमेरिका के साथ बिलवास्ता राब्तों में मौजूद थे, उनको तहफ़्फ़ुज़ देने का मुतालबा किया गया था पाकिस्तान की तरफ से। फिर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये ऐलान सामने आया था कि जनाब हम ऐसा नहीं करेंगे
کریں گे, یعنی ان لوگوں کو نشانہ نہیں بنایا جائے گا. کل ہوتا یہ ہے کہ ایران کی ایک شخصیت ہیں, سیاسی شخصیت ہیں, سابق ان کے وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں ایران کے, کمال خرازی صاحب. یہ جو کمال خرازی صاحب ہیں یہ بھی اسی گروپ کے اندر شامل تھے جن کے ساتھ بالواسطہ طور پر پیغامات کا تبادلہ ہو رہا تھا. امریکہ کی طرف سے پیغام آتا تھا پاکستان کو, پاکستان وہ پیغام آگے ایران کو پاس آن کرتا تھا, پھر ایران کی طرف سے جواب آتا تھا, وہ امریکہ کو آگاہ کیا جاتا تھا. یہ ایک بالواسطہ طور پر جو مذاکرات تھے وہ جاری تھے. کل اسرائیلی ایئر فورس کی طرف سے تہران میں ایک فضائی کارروائی کی گئی تھی, اور اس فضائی کارروائی میں یہ جو ایران کے مذاکرات کار تھے جو بالواسطہ طور پر امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں مصروف تھے, کمال خرازی صاحب, ان کی رہائش گاہ کو نشانہ بنایا گیا اسرائیل کی طرف سے, جس میں جناب کمال خرازی صاحب جو ہیں وہ شدید زخمی ہو گئے, جبکہ ان کی اہلیہ جو ہیں وہ شہید ہو گئیں. اس واقعے کے بعد جو ایران ہے اس نے انفیکٹ پھر وہی سوال اٹھایا کہ جناب اگر تو جو مذاکرات کے لیے ہمیں بلایا جاتا ہے اور مذاکرات کے بعد یا مذاکرات کے دوران ہی ہم پر حملہ کر دیا جاتا ہے, اب وہ تمام شخصیات جو مذاکرات کرنا چاہتی ہیں یا مذاکرات کے لیے ایران کی ٹاپ لیڈرشپ کے اندر اتفاق رائے کو ڈیولپ کر رہے ہیں, اگر ان شخصیات کو اس طریقے سے نشانہ بنایا جائے گا تو پھر مذاکرات یا مذاکرات کا ماحول بنانا یہ قطعی طور پر بے معنی ہو کے رہ جائے گا. اور ان کا یہ نقطہ نظر درست تھا, اور اس ڈیولپمنٹ کے بعد ایران کی طرف سے جو رد عمل تھا وہ ذرا تھوڑا سا شدید رد عمل تھا, اور امریکہ کو اس سے آگاہ کر دیا گیا. اس کے بعد صورتحال یہ بنی کہ اسرائیل نے سر عام پاکستان کی ثالثی کے اوپر جو سوالات ہیں وہ اٹھانا شروع کر دیے, اور جو اسرائیل کے جو اہم عہدیدار ہیں ان کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹس سامنے آنا شروع ہو گئیں کہ جناب یہ جو اس وقت مذاکرات ہیں یہ قطعی طور پر آگے نہیں بڑھ سکتے, اور اگر اسرائیل کو جو ہے وہ مذاکرات کے لیے آگے بڑھانا ہوگا تو پھر پاکستان کی بجائے کسی اور جو شخصیت ہیں ان کو مذاکرات کے لیے آگے لایا جائے. اور اس حوالے سے جو سچویشن ہے وہ ایک دم بالکل ہی وہ الجھ کے رہ گئی, اور اس کے بعد یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے وہ مکمل طور پر جو ہے ایک مرتبہ پھر ڈی ٹریک ہونا شروع ہو گیا. اسی پرسپیکٹو میں انڈیا کا ایک خبر رساں ادارہ ہے ANI, اس کو اسرائیل کی وزارت خارجہ میں تجارتی امور کی ایلچی فلور حسن ناہوم کا ایک جو گفتگو ہے وہ منظر عام پر آئی ہے, اور ANI نیوز ایجنسی نے اس جو انٹرویو ہے اس کو نشر بھی کیا ہے. اس میں ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ پاکستان کے ثالثی کے کردار کو کس طرح دیکھتے ہیں, یعنی اسرائیل پاکستان کی ثالثی کو کس طرح دیکھتا ہے, کیونکہ پاکستان اور اسرائیل کے درمیان سفارتی تعلقات نہیں ہیں. تو جو اسرائیلی وزارت خارجہ کی ایلچی تھی ان کا یہ کہنا تھا کہ مجھے نہیں معلوم کہ پاکستانی کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, میرا خیال ہے کہ وہ خود کو کسی طرح اہم ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ خود جہادی دہشت گردی کی دنیا میں ایک بڑا مسئلہ ہیں. ان کا کہنا ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کی جو کوششیں ہیں وہ کامیاب ہوں گی, میرا اندازہ ہے کہ وہ صرف اس معاملے میں خود سامنے آنا چاہتے ہیں تاکہ وہ عالمی توجہ کا مرکز بن سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر جو ثالثی ہونی چاہیے تو پھر وہ ایسے ممالک کے ذریعے ثالثی ہونی چاہیے جن کے اوپر اسرائیل کا اعتماد ہو. پاکستان پر اسرائیل کا اعتماد نہیں ہے, اور ثالثی کے لیے اگر انڈیا آگے آئے گا تو یہ اسرائیل کو قابل قبول ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کو پاکستان کی طرف سے کی جانے والی ثالثی کی کوششیں اور جو آئس میلٹنگ ہو رہی تھی امریکہ اور اسرائیل یہ جو ہے ایران کے درمیان, اس پر ان کو بہت زیادہ تحفظات تھے, اور اسی بنیاد پر پہلے بھی کوشش کی گئی جناب باقر کالیباف کو نشانہ بنانے کی, اور اب جناب یہ کمال خرازی صاحب کو شہید کرنے کی کوشش کی گئی. البتہ وہ اس وقت شدید زخمی ہیں. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس سارے معاملے کے بعد جو رابطے ہوئے ہیں بیک چینل پاکستان اور امریکہ کے درمیان, اس میں جو ہے وہ اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ پاکستان کی ایک اہم ترین شخصیت, بہت اہم ترین شخصیت وہ امریکہ جائیں گے, اور ممکنہ طور پر ان کی روانگی آج یا کل ممکن ہے کسی بھی وقت, اور ان کی امریکہ میں JD وینس, مارکو روبیو
और अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकातें होंगी, और इन मुलाकातों के अंदर वो जो अब तक की मुकम्मल तफसीलात हैं, जो राब्ते किए गए हैं पाकिस्तान की तरफ से अबू धाबी के साथ यानी मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ, सऊदी अरेबिया के साथ, तुर्किया के साथ, मिस्र के साथ, ईरान के साथ, वो तमाम की तमाम जो तफसीलात हैं उनको शेयर की जाएंगी, और उनको अमेरिका को ये बात बावर कराने की कोशिश की जाएगी कि अगर ये मसला फैलता है तो फिर इसके जो असरात हैं वो इस रीजन में बहुत ज़्यादा शदीद होंगे। अगरचे अमेरिका का ये मानना है, बल्कि अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने भी कल जो तकरीर की थी उसमें उन्होंने इस बात का इज़हार किया था कि वो मशरिक़ वस्ता में अपने इत्तेहादियों को अकेला नहीं छोड़ेंगे, लेकिन उनकी मौजूदगी के सबब ही मशरिक़ वस्ता के मुख्तलिफ ममालिक पर ईरान की तरफ से अटैक्स किए जा रहे हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट के इस खिताब के बाद ईरानियन प्रेसिडेंट मसूद पज़ेश्कियान साहब का भी एक 4 सफ़हात पर मुश्तमिल ओपन लेटर उनके अपने सोशल मीडिया अकाउंट से शेयर किया गया, जिसमें ये जो ईरान पर हमला है अमेरिका की तरफ से, उस पे उन्होंने अमेरिकी अवाम को मुखातब करते हुए कहा कि जनाब ये लड़ाई जो इस वक्त ईरान के साथ आप लड़ रहे हैं वो लड़ाई ईरान ने शुरू नहीं की, और ना ही ईरान लड़ाई चाहता था, ना ही ईरान लड़ाई चाहता है, लेकिन हमारा दिफा हमारा हक है। और इस वक्त अमेरिका इनफैक्ट इसराइल की प्रॉक्सी के तौर पर कार्रवाइयां कर रहा है, जो कि अमेरिका और अमेरिकी अवाम की और अमेरिकी टैक्स पेयर्स की बहुत ज़्यादा तौहीन है। इस तरह का उन्होंने एक खत तहरीर किया है। अब बताया गया है कि ये जो विज़िट है इसके हवाले से तमाम इंतज़ामात को मुकम्मल कर लिया गया है, और ये मुमकिना तौर पर अगले कुछ टाइम के अंदर ये जो विज़िट है ये हो जाएगा, और इसमें जो बैक चैनल मुख्तलिफ राब्ते हैं वो भी किए जा रहे हैं। अब ये जो हमला हुआ था कमाल खराजी साहब के ऊपर, इसके बाद आज जो ईवान वज़ीर आज़म है उसमें एक अहम तरीन इजलास भी हुआ है। उस इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने उसकी सदारत की है, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब, और उसके साथ साथ पाकिस्तान की जो टॉप लीडरशिप है, फेडरल कैबिनेट के अरकान हैं जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब और दीगर जो सियासी ज़ोमा हैं वो इस इजलास में शरीक हुए हैं, और उनको भी जो इस वक्त ईरान अमेरिका सूरत हाल है और पाकिस्तान की जो सालसी के हवाले से कोशिशें हैं उससे उनको आगाह किया गया है, और बताया गया है कि पाकिस्तान ने अपनी तरफ से इस तनाज़े को हल कराने की बहुत ज़्यादा कोशिशें की भी हैं, और अभी तक पाकिस्तान इस सूरत हाल को कंट्रोल में लाने के लिए कोशिशें कर रहा है। अब जो जेडी वैंस की तरफ से स्टेटमेंट सामने आई है या उनकी तरफ से जो राब्ता किया गया है उसकी मुख्तलिफ तफसीलात मुख्तलिफ अमेरिका का जो मीडिया है उसके ज़रिए भी सामने आई हैं, और जेडी वैंस ने के हवाले से जो खबर है उसमें बताया गया है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का पैगाम लेकर जेडी वैंस ने ईरान तनाज़े पर सालसों से बातचीत की है, और उन्हें सख्त पैगाम देते हुए कहा है कि सदर के सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है। अमरीकी ज़राए इब्लाग के मुताबिक जेडी वैंस ने मंगल तक तनाज़े पर सालसों से जो है वो बातचीत करते रहे हैं, और सदर ट्रंप ने ये जो पैगाम है कि सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है वो पैगाम तमाम सालसों तक पहुंचाने का हदायत की थी जेडी वैंस को, जिसके बाद जेडी वैंस ने तमाम ममालिक के साथ रब्ता किया है। अब बताया गया है कि अमेरिका की तरफ से जेडी वैंस के ज़रिए कि अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ये समझते हैं कि कुछ अमेरिकी मुतालबात पूरे होने पर जंग बंदी की पर बातचीत करने के लिए अमेरिका तैयार है, और उन मुतालबात में से सबसे बड़ा मुतालबा आबनाए हुर्मुज़ को दोबारा खोलना है। अमेरिकी ज़राए इब्लाग का ये कहना है कि जेडी वैंस ने ये जो पैगाम है अमेरिका का वो पहुंचाया और कहा कि इन मुतालबात की मंजूरी के लिए या इन मुतालबात पर जो फौरी रद्द-ए-अमल है ईरान का और मुस्बत रद्द-ए-अमल वो दरकार है, क्योंकि अमेरिकन प्रेसिडेंट आउट ऑफ पेशेंस होते चले जा रहे हैं। ये लफ्ज़ उन्होंने इसका इस्तेमाल किया, और उन्होंने ये भी कहा कि अगर मुतालबात तस्लीम नहीं होते और आबनाए हुर्मुज़ को 27 फरवरी की पोजीशन तक पर लाया नहीं जाता, यानी आबनाए हुर्मुज़ से जो तिजारती सामान है उसको फ्रीली गुजरने की इजाज़त नहीं दी जाती, तो फिर ईरान का पर जो दबाव है अमेरिका का वो बढ़ाया जाएगा। ये उनकी तरफ से स्टेटमेंट सामने आई, और यकीनी तौर पर ये जो राब्ता है ये हुआ है पाकिस्तान के साथ भी जेडी वैंस का, और इसी पर्सपेक्टिव के अंदर
جو مزید ڈیولپمنٹس ہیں اس کے تحت پاکستان کی ایک اہم شخصیت جو ہے وہ امریکہ روانہ ہونے جا رہی ہے۔ موجودہ حالات میں جس طریقے سے یہ جو جنگ کی حالات ہیں یہ بدلتے چلے جا رہے ہیں، اس میں اگرچہ یہ جو وزٹ ہو رہا ہے ایک اہم شخصیت کا، مجھے نہیں لگتا کہ اس کے اندر بھی کسی طرح کی کوئی پیش رفت ہو پائے گی، کیونکہ اس وقت واقعتاً مسعود پزشکیان صاحب کی یہ بات درست ہے کہ امریکہ کی لڑائی نہیں لڑ رہا، امریکہ اسرائیل کی لڑائی لڑ رہا ہے، اور چونکہ وہ اسرائیل کی لڑائی لڑ رہا ہے لہٰذا فیصلے بھی اسرائیل کے ہی چل رہے ہیں، امریکہ کے فیصلے نہیں چل رہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت نتن یاہو کی پراکسی کے طور پر کام کر رہے ہیں، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں۔ لہٰذا ایسی صورتحال میں انفیکٹ جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے ممالک کا ہے کہ وہ اس جنگ میں شامل نہ ہو جائے، کیونکہ جو خبر آج ایک سامنے آئی ہے اس میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ متحدہ عرب امارات کی طرف سے جو ہے وہ اقوام متحدہ کے اندر جو ابن ہرمز ہے اس کو کھلوانے کے لیے مداخلت کا مطالبہ کیا گیا ہے متحدہ عرب امارات کی طرف سے۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر پیٹرولیم ہے سلطان احمد الجابر، انہوں نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا ہے کہ اب نئے ہرمز کو کھلا رکھنے کے لیے ایران کے خلاف فیصلہ کن اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو بھی لکھا گیا ہے کہ اب نئے ہرمز میں ایرانی مداخلت ناقابل قبول اور یہ معاشی دباؤ کے مترادف ہے جو عالمی تجارت اور توانائی کی ترسیل کو شدید متاثر کر رہی ہے۔ اماراتی وزیر نے خبردار کیا کہ اگر اب نئے ہرمز بند ہوتی ہے تو اس کے عالمی معیشت پر سنگین اثرات مرتب ہوں گے، کیونکہ یہ گزرگاہ تیل اور گیس کی ترسیل کے لیے انتہائی اہم ہے۔ سلطان احمد الجابر کا کہنا تھا کہ ایران کے خلاف اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے پلیٹ فارم سے کارروائی کی جانی چاہیے تاکہ خطے میں استحکام کو یقینی بنایا جا سکے۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ جنگ نہیں رکتی، اگر یہ صورتحال کنٹرول میں نہیں ہوتی تو پھر مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک بھی اس جنگ میں کود سکتے ہیں، اور یہی انفیکٹ وہ نقطہ ہے جس کو پاکستان اوائڈ کرنا چاہتا ہے۔ اس مرحلے تک لڑائی کو نہیں لانا چاہیے پاکستان کا یہ ماننا ہے، لیکن جس طریقے سے حالات ڈیولپ ہو رہے ہیں مجھے اس کے امکانات نظر نہیں آ رہے، نہ ہی فوری جنگ بندی کے اور نہ ہی ایران کی طرف سے مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک پر حملے روکے جانے کی صورت میں۔ اور اگر یہ دونوں چیزیں چلتی رہتی ہیں تو پھر یقینی طور پر معاملات جو ہیں وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر جائیں گے اور اس کا نقصان سب کو بھگتنا پڑے گا۔ اپنے کو ضروری اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ 999 کمیونیکیشن، ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز، ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے، جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے۔ خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ واٹس ایپ +92 309 1226 999